7.5 लाख EOBI पेंशनर्स के लिए 1 सितंबर 2026 से पेंशन में इजाफे और बकाया जात की अदायगी से मुतालिक अहम तफसीलात सामने आई हैं। फराहम करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक इन बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए माहाना पेंशन में इजाफा किया जा रहा है, जबकि साल 2026 के 6.5 माह के बकाया जात की रकम भी अदा किए जाने की बात की गई है। इसके साथ बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन को भी इंतहाई अहम शर्त करार दिया गया है। दी गई मालूमात के मुताबिक वो EOBI पेंशनर्स जिन्होंने 1 अगस्त 2026 को अपनी साबका माहाना पेंशन 11,500 रुपये वसूल की थी, उनकी माहाना पेंशन में 1 सितंबर 2026 से इजाफा किया जाएगा। इस तफसील के मुताबिक ऐसे पेंशनर्स को 1 सितंबर 2026 से नई माहाना पेंशन 15,000 रुपये वसूल होगी। यानी जिन बुजुर्ग पेंशनर्स की माहाना पेंशन पहले 11,500 रुपये थी, उनके लिए 1 सितंबर से नई माहाना पेंशन 15,000 रुपये बताई गई है। ये तब्दीली इसी नोटिफिकेशन में दी गई तफसीलात के मुताबिक 1 सितंबर 2026 से लागू होने की बात की गई है। इसके साथ एक और अहम मामला बकाया जात का है। फराहम करदा मालूमात में बताया गया है कि तमाम अहले EOBI पेंशनर्स को साल 2026 के 6.5 माह के 10,000 रुपये बकाया जात भी फराहम किए जाएंगे। ये रकम 1 सितंबर 2026 को अहले पेंशनर्स के अकाउंट में मुंतकिल किए जाने की बात की गई है। इसका मतलब ये है कि दी गई तफसीलात में सिर्फ माहाना पेंशन में इजाफे का जिक्र नहीं, बल्कि बकाया जात की अदायगी भी शामिल है। ऐसे EOBI पेंशनर्स जो इस अदायगी के लिए अहल होंगे, उनके अकाउंट में 10,000 रुपए बकाया जात मुंतकिल किए जाने की बात की गई है। अगर आप EOBI पेंशन, बुजुर्ग शहरियों और सरकारी अपडेट से मुतालिक मालूमात बाकायदगी से हासिल करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि आइंदा आने वाली अहम मालूमात आप तक बर वक्त पहुंच सकें। अब यहाँ सबसे अहम हिदायत बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के हवाले से है। फराहम करदा नोटिफिकेशन में वाज़ेह तौर पर बताया गया है कि इजाफी पेंशन और बकाया जात की रकम सिर्फ उन पेंशनर्स को मिलेगी जिनकी साल 2026 की बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल। इसलिए EOBI पेंशनर्स के लिए बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन की शर्त को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। दी गई मालूमात के मुताबिक 1 सितंबर 2026 से पहले बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल करवाना ज़रूरी बताया गया है, ताकि 1 सितंबर को इजाफी पेंशन और बकाया जात के हवाले से अहल होने में दुश्वारी पेश ना आए। इस मकसद के लिए करीबी बैंक अल-फलाह का विजिट करने की हिदायत दी गई है। फराहम करदा मालूमात के मुताबिक पेंशनर्स को 1 सितंबर 2026 से पहले करीबी बैंक अल-फलाह जाकर अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल करवानी है। यह हिदायत इसलिए अहम बताई गई है क्योंकि 1 सितंबर 2026 को EOBI की जानिब से तमाम EOBI पेंशनर्स के अकाउंट्स चेक किए जाने की बात की गई है। इसी के साथ रजिस्ट्रेशन और बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन भी चेक की जाएगी। जिन पेंशनर्स की बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल होगी, उनके अकाउंट्स में इजाफी पेंशन और बकाया जात की रकम मुंतकिल किए जाने की बात की गई है। इसलिए फराहम करदा मालूमात के मुताबिक बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल करवाना इस पूरे मामले में बुनियादी शर्त है। जिन बुजुर्ग पेंशनर्स ने अभी तक अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल नहीं करवाई, उन्हें दी गई हिदायत के मुताबिक 1 सितंबर से पहले करीबी बैंक अल-फलाह का विजिट करना चाहिए। वहां अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल करवाने के बाद 1 सितंबर 2026 की अदायगी के हवाले से उनकी अहलियत देखी जाएगी। ये बात भी सामने रखना ज़रूरी है कि फराहम करदा मालूमात में इस नोटिफिकेशन की तारीख 21 अगस्त 2026 बताई गई है। इसमें हुकूमत पाकिस्तान और चेयरमैन EOBI डॉक्टर जावेद अहमद शेख की जानिब से मंजूरी का जिक्र मौजूद है। नोटिफिकेशन के मौजू में सितंबर 2026 की EOBI पेंशन में इजाफे की हतमी मंजूरी का जिक्र किया गया है। इसके साथ वफाकी हुकूमत की खुसूसी मंजूरी और चेयरमैन EOBI के ताउन का भी जिक्र फराहम करदा मतन में मौजूद है। इसी नोटिफिकेशन में इन पेंशनर्स के लिए माहाना पेंशन की रकम 15,000 रुपये बताई गई है, जिन्होंने 1 अगस्त 2026 को 11,500 रुपये की साबका माहाना पेंशन वसूल की थी। 1 सितंबर 2026 से उनके लिए नई माहाना पेंशन 15,000 रुपये बताई गई है। उसके अलावा साल 2026 के 6.5 माह के 10,000 रुपये बकाया जात भी अहल EOBI पेंशनर्स को देने की बात की गई है। फराहम करदा मालूमात के मुताबिक ये रकम 1 सितंबर 2026 को अकाउंट में मुंतकिल किए जाने का जिक्र है। यहाँ पेंशनर्स के लिए एक मरतबा फिर बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन की अहमियत सामने आती है, क्योंकि फराहम करदा मालूमात के मुताबिक इजाफी पेंशन और बकाया जात सिर्फ उन पेंशनर्स को मिलेंगे जिनकी साल 2026 की बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल होगी। लिहाजा अगर कोई EOBI पेंशनर इस अपडेट के मुताबिक अपनी इजाफी पेंशन और बकाया जात के हवाले से अहल होना चाहता है, तो उसे दी गई हिदायत के मुताबिक अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल करवाने पर तवज्जो देनी होगी। करीबी बैंक अल-फलाह का विजिट करने और बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल करवाने की हिदायत ख़ास तौर पर दी गई है। इसलिए इस अमल को आखिरी वक्त तक मौखर करने के बजाय फराहम करदा मालूमात के मुताबिक 1 सितंबर से पहले मुकम्मल करवाने का कहा गया है।
ایک بار پھر رقم کی تفصیل کو آسان انداز میں سمجھ لیں۔ جن مخصوص EOBI پینشنرز نے 1 اگست 2026 کو 11,500 روپے ماہانہ پینشن وصول کی تھی، ان کے لیے 1 ستمبر 2026 سے ماہانہ پینشن 15,000 روپے بتائی گئی ہے۔ اس کے ساتھ اہل EOBI پینشنرز کے لیے سال 2026 کے 6.5 ماہ کے 10,000 روپے بقایا جات بھی بتائے گئے ہیں۔ یہ بقایا جات 1 ستمبر 2026 کو اکاؤنٹ میں منتقل کیے جانے کی بات کی گئی ہے، لیکن ان دونوں معاملات میں بائیو میٹرک ویریفیکیشن کو اہم شرط قرار دیا گیا ہے۔ فراہم کردہ معلومات کے مطابق جس پینشنر کی سال 2026 کی بائیو میٹرک ویریفیکیشن مکمل ہوگی، وہی اضافی پینشن اور بقایا جات کی رقم کے لیے اہل ہوگا۔ اسی لیے EOBI پینشنرز کو چاہیے کہ فراہم کردہ ہدایتن کے مطابق بائیو میٹرک ویریفیکیشن کے معاملے کو سنجیدگی سے لیں۔ 1 ستمبر 2026 سے پہلے قریبی بینک الفلاح کا وزٹ کرنے اور بائیو میٹرک ویریفیکیشن مکمل کروانے کا ذکر اسی اطلاع میں موجود ہے۔ اس اپڈیٹ میں ایک اور بات بھی قابل ذکر ہے کہ کچھ بزرگ EOBI پینشنرز کو اس معاملے کا علم نہ ہونے کا ذکر کیا گیا ہے، اسی لیے یہ معلومات دوسرے پینشنرز تک پہنچانے کی درخواست بھی کی گئی ہے تاکہ وہ بھی بائیو میٹرک ویریفیکیشن کے حوالے سے دی گئی ہدایت سے آگاہ ہو سکیں۔ اگر آپ کے کسی دوست، عزیز یا جاننے والے کا تعلق EOBI پینشن سے ہے تو یہ معلومات ان تک بھی پہنچائی جا سکتی ہیں۔ مقصد یہی ہے کہ جن پینشنرز کے لیے یہ تفصیلات فراہم کی گئی ہیں انہیں بائیو میٹرک ویریفیکیشن کے حوالے سے دی گئی ہدایت کا علم ہو۔ یہ بھی واضح رہے کہ فراہم کردہ متن میں صحت الاؤنس کا ذکر بھی موجود ہے، تاہم دی گئی تفصیلات میں اس کے لیے کوئی الگ رقم یا مکمل طریقہ کار بیان نہیں کیا گیا، اس لیے اس حوالے سے اپنی طرف سے کوئی نئی رقم یا اضافی شرط شامل نہیں کی جا سکتی۔ اسی طرح اس اپڈیٹ میں اصل توجہ ماہانہ پینشن کے اضافے، بقایا جات اور بائیو میٹرک ویریفیکیشن پر ہے۔ 11,500 روپے سابقہ ماہانہ پینشن، 15,000 روپے نئی ماہانہ پینشن اور 10,000 روپے بقایا جات کی تفصیلات فراہم کردہ نوٹیفیکیشن میں بیان کی گئی ہیں۔ پینشنرز کے لیے اہم بات یہی ہے کہ دی گئی معلومات کے مطابق 1 ستمبر 2026 سے پہلے اپنی بائیو میٹرک ویریفیکیشن مکمل کروائی جائے۔ اس کے لیے قریبی بینک الفلاح کا وزٹ کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ 1 ستمبر 2026 کو اکاؤنٹس چیک کیے جانے اور رجسٹریشن و بائیو میٹرک ویریفیکیشن کی صورتحال دیکھے جانے کا ذکر بھی اسی معلومات میں موجود ہے۔ جن پینشنرز کی بائیو میٹرک ویریفیکیشن مکمل ہوگی ان کے اکاؤنٹس میں اضافی پینشن اور بقایا جات منتقل کیے جانے کی بات کی گئی ہے۔ اس لیے اس پوری اپڈیٹ کا مرکزی نقطہ یہی بنتا ہے کہ EOBI پینشن میں اضافے کے ساتھ بقایا جات کی ادائیگی کا ذکر کیا گیا ہے، لیکن اس کے لیے بائیو میٹرک ویریفیکیشن کو اہم شرط بتایا گیا ہے۔ EOBI پینشنرز کے لیے ایک مرتبہ پھر مختصر طور پر پوری بات سمجھ لیں۔ 1 اگست 2026 کو 11,500 روپے ماہانہ پینشن وصول کرنے والے مخصوص پینشنرز کے لیے 1 ستمبر 2026 سے 15,000 روپے ماہانہ پینشن بتائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ سال 2026 کے 6.5 ماہ کے 10,000 روپے بقایا جات بھی تمام اہل EOBI پینشنرز کو دینے کی بات کی گئی ہے۔ یہ رقم 1 ستمبر 2026 کو اکاؤنٹ میں منتقل کیے جانے کا ذکر ہے۔ اضافی پینشن اور بقایا جات کے لیے سال 2026 کی بائیو میٹرک ویریفیکیشن مکمل ہونا ضروری بتایا گیا ہے۔ اس مقصد کے لیے 1 ستمبر سے پہلے قریبی بینک الفلاح کا وزٹ کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ اگر آپ EOBI پینشن سے متعلق مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیں۔ اس معلومات کو اپنے ان بزرگ پینشنر دوستوں اور جاننے والوں تک بھی پہنچائیں جنہیں اس اپڈیٹ کے بارے میں علم نہیں۔ ایک بار پھر واضح کر دیں کہ یہ تفصیلات 21 اگست 2026 کے حوالے سے فراہم کردہ نوٹیفیکیشن اور اسی میں موجود معلومات کی بنیاد پر بیان کی جا رہی ہیں۔ کسی بھی حتمی ادائیگی یا عملی کارروائی کے حوالے سے متعلقہ ادارے کی تصدیق کو ترجیح دینا ضروری ہے۔ اگر متعلقہ ادارے کی طرف سے اس معاملے میں کوئی نیا سرکاری نوٹیفیکیشن یا تصدیق سامنے آتی ہے تو اسی کے مطابق معلومات کو اپڈیٹ کیا جائے گا۔ فراہم کردہ معلومات سے باہر کوئی اضافی رقم، شرط یا طریقہ کار اس اسکرپٹ میں شامل نہیں کیا گیا، لہٰذا EOBI پینشنرز کے لیے اس وقت فراہم کردہ اہم نکات یہی ہیں کہ 11,500 روپے سابقہ ماہانہ پینشن والے مخصوص پینشنرز کے لیے 1 ستمبر 2026 سے 15,000 روپے ماہانہ پینشن بتائی گئی ہے۔ اہل پینشنرز کے لیے 10,000 روپے بقایا جات کا ذکر کیا گیا ہے اور بائیو میٹرک ویریفیکیشن مکمل ہونے کو اضافی پینشن اور بقایا جات کے لیے ضروری قرار دیا گیا ہے۔ مزید EOBI اور پینشن اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو اپنے پینشنر دوستوں تک شیئر کریں اور فراہم کردہ ہدایت کے مطابق بائیو میٹرک ویریفیکیشن کے معاملے کو ضرور دیکھیں۔ یہ معلومات 21 اگست 2026 کے حوالے سے دستیاب تفصیلات کی بنیاد پر پیش کی گئی ہیں۔ اگر متعلقہ اداروں کی طرف سے کوئی نیا سرکاری نوٹیفیکیشن یا تصدیق سامنے آتی ہے تو اسی کے مطابق مزید اپڈیٹ دی جائے گی۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔